सांसों में बढ़ रही है सखावत हुसैन की, सांसों में बढ़ रही है सखावत हुसैन की, दुश्मन से भी नहीं है अदावत हुसैन की, सांसों में बढ़ रही है सखावत हुसैन की, सांसों में बढ़ रही है सखावत हुसैन की, दुश्मन से भी नहीं है अदावत हुसैन की। हजरात किबला कारी साहब ने पढ़ा, बड़े आसान अंदाज में कुरान पढ़ा है। अभी गुलाम फरीद ने पढ़ा, बड़े आसान अंदाज में कुरान पढ़ा है। आज इमाम मस्जिद पढ़े तो कुरान की तिलावत करता है, कोई पीर करे तो कुरान की तिलावत करता है, शमा खान करे तो कुरान की तिलावत करता है, इमाम काबा करें तो कुरान की तिलावत करते हैं। कुरान से सवाल किया, कुरान तू भी किसी का कारी है? कुरान का जवाब अपने खूबसूरत ख्याल के साथ 4 मिसरों में कि दुश्मन से भी नहीं है अदावत हुसैन की, सांसों में बढ़ रही है सखावत हुसैन की, बाजार के हजूम से कह दो कि चुप रहे, कुरान कर रहा है तिलावत हुसैन की, कुरान कर रहा है तिलावत हुसैन की। आवाज थोड़ी बढ़ा दें। कुरान कर रहा है तिलावत हुसैन की, कुरान कर रहा है तिलावत हुसैन की, कुरान और हुसैन के हरूफ 4 हैं। ठीक है, फिर ठीक है, ठीक जी, ठीक है, ठीक। अच्छा मैनू ना समझ आ गई है साहब की गल, तो बाकी जरा तबसरे तो गुरेज करो, मैनू समझ आ गई। मेहरबानी, अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह साहब ਨੂੰ सलामत रखे। ला इल्मी की हो गया ना हज़रत साहब, ਤੁਸੀਂ फरमाते हो कि पति का मसला, अल्लाह आपको सलामत रखे। सारे एक बार जरा मिल के कह दो सुभान अल्लाह। हाँ, जेकर झूठ दे पैर होंदे ते खंड भी कोड़ी निम हो जाती, जेकर झूठ दे पैर होंदे ते खंड भी कोड़ी निम हो जाती, अज भी जे ना आका होंदे सच दी खत्म मुहिम हो जाती, फखरे दो आलम हासिल लैंदे जे एक बारी भी खोल के नासिर, कोई ऐ बिजली ते शै कोई नहीं फलक दी बिजली डिम हो जाती, ऐ बिजली ते शै कोई नहीं फलक दी बिजली डिम हो जाती। तुसी ते सोलर ते नहीं ना चलदे, तुसी ते सारे सुभान अल्लाह उच्ची आखो यार, जरा छल मार के जरा मोहब्बत नाल सारे कहो सुभान अल्लाह। अल्लाह सलामत रखे। इमाम हुसैन आपकी बारगाह च खूबसूरत अशार का नजराना है और साहबजादा साहब की खिदमत च पाए के उस खूबसूरत रुबाई तो आगाज कर रहे हैं जिहड़ी मंसूब है हजरत ख्वाजा खाजगां मोइने बेकसां वालिए संजरो अजमेर हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी अलैहि रहमत की जात से कि शास्त हुसैन बादशाह हुसैन, शास्त हुसैन बादशाह हुसैन, शास्त हुसैन बादशाह हुसैन, दी अस्त हुसैन दी पनास्त हुसैन, सरदाद नादाद सरदाद नादाद, दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिनाए ला इलाहा, हक्का के बिनाए ला इलाहा अस्त हुसैन, हक्का के बिनाए ला इलाहा अस्त हुसैन। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। हसाने पाकिस्तान मरहूम आजम चिश्ती का एक शेर अकीदे के तहफ़्फ़ुज़ की नीयत से भी, और ये रज़ाए मुस्तफ़ा मेरा दोस्त है, इसकी ज़ियाफ़त तबा के लिए भी आप भी सुन के मोहब्बत से सुभान अल्लाह जरूर कहेंगे, बल्कि एक बारी सज्जा चौक के जरा सुभान अल्लाह कह नहीं लेंगे, सारे जरा सज्जा चौक के को यार सुभान अल्लाह, सारे यार नबी दे सोने, ना कोई दिसे चारा वर्गा, ना कोई होया ना कोई होना, इन्ना जान निसारा वर्गा, ना इस धरती पैदा कीता इन्ना चारे यारा वर्गा, आजम शाने सिद्दीक की पूछना है वो इको यार हजारा वर्गा, आजम शाने सिद्दीक की पूछना है इको यार हजारा वर्गा। मजमून के साथ वापिस जुड़ रहा हूँ। मेरे नबी हुसैन दा चुम के चेहरा कैन, अगर बात कुछ सुनी हुई याद आए तो सज्जा चौक के बेलियो बोलना जे मुझे पता चल जाए, आवाज थोड़ी होवे या ज्यादा होवे, प्रेम नगर वाले का जोक हमेशा ही बुलंद होता है। मेरे नबी हुसैन दा चुम के चेहरा कैन, अल हुसैन मिन्नी वा अना मिनल हुसैन, अल हुसैन मिन्नी वा अना मिनल हुसैन। मेरे नबी हुसैन दा चुम के चेहरा कैन, अल हुसैन मिन्नी वा अना मिनल हुसैन।
ہاتھ چک کے سارے کہیں گے سلام یا حسین یا حسین سلام یا حسین سارے ذرا سجا چک کے حضرات کسے دنیا دار کو نہیں کسے وزیر کو نہیں مشیر کو نہیں ایم پی اے کو نہیں ایم این اے کو نہیں ڈاکٹر کو نہیں جج کو نہیں وکیل کو نہیں بلکہ نبی دے پتر کو چک کے پیش کرتا سلام یا حسین سلام یا حسین سارے ذرا سارے سلام یا حسین سلام یا حسین سارے ہاتھ اٹھا کے ذرا باہر والے بھی یار ہاتھ آیا اٹھا کے ایک بار کہیں گے یا حسین سلام یا حسین حضرت عمر فاروق دا قصہ مشہور ہے حضرت عمر فاروق دا قصہ مشہور ہے حضرت عمر فاروق دا قصہ مشہور ہے رکا میری قبر دے وچ رکھنا ضرور ہے لکھوا کے لایا بیٹا لکھوا کے لایا بیٹا حسین جو بھی کہن الحسین منی وانا من الحسین سلام یا حسین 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 چھ مادہ لال ہووے یا اکبر جیا جوان چھ مادہ لال ہووے یا اکبر جیا جوان دیندہ گواہی ویکھو کربل دا او میدان پتر بھی وار دیندے ضرورتاں جد پین کوئی ہاتھ تھلے نہ رہے آج چک کے کہنا ہے الحسین منی وانا من سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا آخری شعر ہے اور شہزادہ صاحب کی خدمت میں مائک ہے سجدہ طویل ہویا حیران ہو گئے سجدہ طویل ہویا حیران ہو گئے سجدہ طویل ہویا حیران ہو گئے آخری شعر پڑھ رہے ہیں آخری دا مطلب آخری ہوئے گا لیکن پریم لگن آلے ہو دور و نزدیک تو تشریف لے کے آنا لے ہو آج ذکر امام حسین تے اتنی اونچی آواز کے سبحان اللہ ضرور کہنا ہے کہ مینوں کم از کم اندازہ ہو جائے جننے بیٹھے ہو دنیا دار نہیں بلکہ مولا حسین دے وفادار بیٹھے ہو پہلے شعر سن لو سجدہ طویل ہویا حیران ہو گئے سجدہ طویل ہویا حیران ہو گئے سارے نمازی ویکھ پریشان ہو گئے سارے نمازی ویکھ پریشان ہو گئے رک جاندی اے نماز بھی جد پشتے نبی تے بین الحسین منی وانا من سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین تباہ تھیوے جدا محمد دی حال دے نال ویر ہوئے تباہ تھیوے جدا محمد دی حال دے نال ویر ہوئے اساڈے پیو ماں دا دین بچ گئے علی دے پتران دی خیر ہو اللہ سبھی احباب کو سلامت رکھے قرآن حاضری احباب ملاحظہ کر رہے ہیں کہ فیضان حضور خطیب الاسلام حضرت مولانا میرے نہایت کرم فرما مشفق و مہربان غلام یاسین فریدی صاحب قبلہ اپنے پررونق چہرے کے ساتھ تشریف لائے ہیں خوش آمدید کہتے ہیں اہلا و سہلا مرحبا اپنے ایوان سے آپ احباب سے ہم خطاب ہونے کے لیے گزارش کر رہا ہوں صاحبزادہ محمد امیر حمزہ نقشبندی صاحب تشریف لائیں گے اور اپنے بیان سے آپ کے قلوب و اذہان کو منور و معطر فرمائیں گے آپ سارے مل کے محبت بھرا نعرہ لگائیں گے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ہاتھ اٹھانے کا کیوں کہتے ہیں بلا ثنا خان بھی نقیب بھی اس سے پڑھنے والے کی شان نہیں بڑھتی یہ ہے کہ ہاتھ اٹھا کے بولیں گے آواز زیادہ ہوگی آپ بھی تازہ دم رہیں گے سجا ذرا چوک کے سارے کریں گے نعرہ تکبیر اللہ سلامت رکھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری